अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम अहबाब को बरकतों से नवाजे और इल्म में वुसअत अता फरमाए। खानगाह अनवार तारकिया से मियां मुनव्वर कादरी तारकी शाज़ली हाज़िरी खिदमत है। आज इंशाअल्लाह ताला आपको मैं तोशे का अमल बताऊँगा। बहुत सारे अहबाब हमसे पूछते हैं, शागिर्द भी हमारे से पूछते हैं, शाज़ली आमलीन ग्रुप वाले भी हमसे पूछते हैं कि उस्ताद साहब तोशा हम किस तरह दें और इसके फ़ायदे क्या हैं और तोशा देना भी ज़रूरी है कि नहीं। ऐसे ही हमारे जो अमाल हम किसी अमल के लिए कर रहे हैं, किसी मरीज़ के लिए, किसी साइल के लिए, कोई हाजत का अमल कर रहे हैं, कोई जादू जन्नात की काट का अमल कर रहे हैं या हम बंदिश की काट का कर रहे हैं, तो उसके लिए तोशा ज़रूरी है या नहीं। तो इंशाअल्लाह ताला इसके बारे में मैं मुकम्मल डिटेल और तरीका आपको बताता हूँ। तमाम अहबाब से गुजारिश है हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लोगों तक पहुँचाएँ। और इसी तरह हमारी वेबसाइट है मियां मुनव्वर कादरी शाज़ली.com। आप देखेंगे हमारी वेबसाइट पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे वज़ाइफ अपलोड हैं, शाज़ली वज़ाइफ अपलोड है जो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह मुजर्रब अमाल हैं। हमने वो पोस्टों की सूरत में अपलोड किए हुए हैं, तो आप उनसे फ़ायदा उठाएं। आप खुद भी करें, लोगों को भी सेंड करें। पुरानी अमाल हैं, बहुत अच्छे अमाल हैं। इसी तरह शाज़ली लाइब्रेरी है, फिर रूहानी अशिया हमारे वेबसाइट पर अपलोड है जो आमरीन हजरात चिल्ले के दौरान चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, अमल के दौरान इस्तेमाल करते हैं, वो चीज़ें हमने अपलोड की हैं। वो आर्डर पर हमसे मंगवा सकते हैं आप। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम अहबाब को बरकतों से नवाजें। तो आते हैं हम अमल की तरफ। तो तोशे का अमल, ये तोशा असल है क्या है, पहले तो मैं इस बारे में थोड़ा सा डिटेल से बता देता हूँ कि तोशा क्यों ज़रूरी है, तोशा करना ज़रूरी है कि नहीं, इसका फ़ायदा क्या है। तो इसमें तरकीब इस तरह होती है कि हम कोई भी हाजत का अमल कर रहे हैं, मिसाल के तौर पे आप किसी के कारोबार का अमल कर रहे हैं, तो कारोबार नहीं चल रहा, परेशान है, उसने अमल भी किए हैं, आपने कार्ड भी किए और तवीज़ात भी इस्तेमाल किए हैं, सदक़े भी दिए, लेकिन क्या है कि उसका कारोबार फिर भी चल नहीं रहा, अमल नहीं चल रहा, आप जो पढ़ाई कर रहे हैं वो हो नहीं रही, उसका फ़ायदा नहीं हो रहा। इसी तरह अगर कोई हमारी बहन है, रिश्ते के मामलात के हवाले से कोई अमल कर रही है, तो क्या है कि उसका काम नहीं बन रहा। कोई बंदा आउट ऑफ कंट्री किसी ने जाना है, तो वो बहुत कोशिश कर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है, वज़ाइफ भी पढ़े हैं और बहुत कुछ करने के बाद फिर भी बात नहीं बन रही, तो फिर तोशे का अमल करें। तो बाकी देखें, ये सारे मामलात हैं, जैसे शादी का, रिश्ते का मसला है, कारोबार का मसला है, बाहर जाना है, तो ये सारे मामलात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी कुदरत से, अपने करम से ही करते हैं। हम सिर्फ कोशिश करते हैं कि अल्लाह ताला आसानी अता फरमा दे। हमारा काम कोशिश करना है, मेहनत करना है। और एक मरीज़ है, वो बीमार है, वो डॉक्टर के पास जाता है इसलिए कि अल्लाह ताला उसको शिफा दे दे। उसके नसीब में शिफा है तो मिल जाएगी, देर है सवेर है तो वो अलग बात है, लेकिन मरीज़ का काम है वो डॉक्टर के पास जाए, इलाज करवाए, सुन्नत तरीका है, तो अल्लाह ताला आसानी अता फरमाए। अब इसमें यह है कि आप जैसे कि कारोबार के हवाले से किसी का अमल कर रहे हैं या जादू की काट कर रहे हैं, सख्त मामलात हैं, तो सख्त मामलात के बाद अब परेशानी ये है कि आप बार बार करने के बावजूद भी काट नहीं हो रही, ठीक है ना। जादू का इलाज कर रहे हैं, तो यानी कि काट नहीं हो रही, जादू नहीं कट रहा, बड़े मामलात हैं, तो फिर आप इसके दरमियान में तोशे का अमल करें, यानी कि तोशा दें अपने मोकलात को। रोज़ी रिज़्क़ के मामलात हैं, अब क्या है कि रोज़ी रिज़्क़ के मामलात है, बहुत परेशानी है और बार बार करने के बावजूद भी बंदा जो है ना वो नहीं मामलात बन रहे, तो आपने तोशे का अमल करना कि यानी कि अमल के दौरान तोशा देना। और इसी तरह कोई आउट ऑफ कंट्री जाना चाह रहा है और बात नहीं बन रही, पैसा भी लगा रहा है, वीज़ा भी क्लियर है और पासपोर्ट भी सही है, सारा कुछ हो रहा है, लेकिन बात नहीं बन रही, तो फिर आप तोशे का अमल करें, तोशा बीच में दे दें। तो इसी तरह कोई भी काम है उसके दरमियान में हम अमल कर रहे हैं, यानी कि साइल के लिए कोई अमल कर रहे हैं, साइल की हाजत के लिए कर रहे हैं, जादू जिन्नात की काट का कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, उसके दरमियान में आपने मोकलात को तोशा देना। तो तोशा देने से क्या होगा कि आपका अमल अल्हम्दुलिल्लाह पावरफुल हो जाएगा, तेज़ हो जाएगा, समझ लो कि आप एक उसको एक्स्ट्रा एनर्जी दे रहे हैं। तो अब इसमें तरकीब इस तरह होती है कि जब हम अमल कर रहे हैं, 10 दिन गुजर गए, 12 दिन गुजर गए या 5-6 दिन गुजरे,
تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک اس طرح یہ پیالی یا کچھ کٹوری کہہ لو یا مٹی کی لے لینی ہے چراغ ہے، لیکن آپ نے پیالہ لے لینا اس طرح چھوٹا، درمیانے سائز کا، ایسے تھوڑا بڑا لے لیں بڑے سائز کا لے لیں۔ تو اس میں کیا کرنا ہے کہ آپ نے 2 ڈلیاں برفی کی رکھنی ہے، 7 پتیاں آپ نے گلاب کی رکھنی، 7 پتیاں، اور 10 گرام یا 15 گرام لے لو، جتنی تقریباً مہندی لے لیں آپ، اس کی پڑیاں بنا لیں، وائٹ کاغذ میں پڑیاں بنانی ہے، کسی کو یعنی کہ اس کو کوئی تصویر وغیرہ نہ بنی ہو، وائٹ کاغذ میں پڑیاں بنا کے آپ نے رکھ لینی، اور 7 اناج 1 سپون لے لیں، 7 اناج 1 سپون لے کے اس میں ڈال لیں، ٹھیک ہے نا، اور 2 اگربتیاں۔ اب آپ نے جب آپ نے روزانہ جو پڑھائی کر رہے ہیں، مثال کے طور پہ آپ روزانہ 40 مرتبہ سورہ مزمل شریف پڑھ رہے ہیں کسی بھی حاجت کے لیے، یا دعائے حزب البحر شریف آپ 11 مرتبہ پڑھ رہے ہیں کسی حاجت کے لیے، یا چہل کعب آپ پڑھ رہے ہیں 700 مرتبہ، یا نادی علی شریف آپ روزانہ کسی کام کے لیے حاجت کے لیے 1100 مرتبہ پڑھ رہے ہیں، یا اور کچھ بھی پڑھ رہے ہیں، جیسے آپ دعائے سیفی پڑھ رہے ہیں کسی بھی حاجت کے لیے کسی کام کے لیے، تو اس کے دوران پھر آپ نے یہ توشہ تیار کرنا، توشہ تیار کر کے اب آپ نے روزانہ جو پڑھ رہے ہیں ایک دن آپ نے پڑھ کے اس کے اوپر دم کرنا، یہ چیزیں تیار ہیں آپ کے، اس کے اوپر دم کرنا، دم کر کے پھر آپ نے یہ قبرستان میں یا بنانے میں کہیں ایسی جگہ رکھ دیں یا کوئی کسی کی نظر نہ پڑے، دیکھے نہ، بچہ کوئی نہ جائے، اس طرح بالکل سائڈ پر کر کے، تو قبرستان میں بھی رکھیں گے تو بالکل سائڈ پر رکھیں، تو آپ نے یہ رکھنا ہے، اس کے ساتھ 2 اگربتیاں جلا دیں۔ یہ آپ نے کہنا کہ میرے عمل کے موقنین کے لیے یہ توشہ ہے وہ قبول کریں، تو اس کے بعد پھر آپ یہ 1 دن کرنا بس، اس کے بعد آپ اپنا عمل وہ جاری رکھیں، حاجت کا عمل ہے یا کاروبار کا ہے یا جو بھی ہے وہ عمل آپ جاری رکھیں، تو آپ توشہ دینے کے بعد دیکھیں گے کہ جو آپ کا 10 دن میں کام ہونا تھا تو وہ آپ کا 5 دن میں ہو جائے گا، جلدی ہو جائے گا۔ تو اس طرح یہ آپ توشہ مکمل کریں گے۔ جب آپ توشہ رکھتے ہوئے یہ کہنا کہ یہ میرے موکلین کے لیے وہی کھائیں گے، یہ آپ نے کہا کہ آ جانا۔ اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو موکلین اس میں جو چیز کھانی ہے وہ کھا لیتے ہیں، باقی پھر یہ چرند پرند چڑیاں وغیرہ ادھر ہوتی ہیں تو وہ کھا لیں گے، تو اللہ تعالیٰ آسانی عطا فرمائے۔ اب یہ ہمارا توشے کا عمل مکمل ہو گیا۔ تو اب یہ کوئی بھی آپ سائل کے لیے عمل کر رہے ہیں، عمل نہیں ہو رہا، پریشان ہو رہے ہیں، سائل بھی پریشان ہو رہا ہے، تو یہ آپ توشہ بیچ میں دے سکتے ہیں، بہتر ہے کہ ایک ہی دفعہ دے دیں، کافی ہے، تو اللہ تعالیٰ آسانی عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو برکتوں سے نوازے اور علم میں وسعت عطا فرمائے۔ خانقاہ انوار تارکیہ کے یوٹیوب چینل کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، صرف اس نیت سے ہے کہ یہ وظائف جو ہم بتاتے ہیں وہ لوگوں تک پہنچیں، لوگ ان سے فائدہ اٹھائیں، عاملین حضرات فائدہ اٹھائیں، عام لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں۔ اب اس میں یہ توشہ یہ لازمی نہیں کہ عامل ہی دے، کوئی بھی دے سکتا ہے، جو رشتے کے لیے ہماری بہن کوئی اپنے وظیفہ کر رہی ہے تو اس کے دوران بھی وہ دے سکتی ہے، کوئی ہمارا بھائی ہے کاروبار کے لیے پریشان ہے، کوئی ویسے باہر جانے کے لیے آؤٹ آف کنٹری جانے کے لیے ہے، یا اور کوئی حاجت ہے اس کی، مکان ہے، پلاٹ ہے، کوئی کاروباری معاملات ہے، تو اس کے دوران بھی یہ ہم موکلات کو توشہ دے سکتے ہیں، تو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا الحمدللہ۔ تو تمام احباب سے گزارش ہے ہمارے یوٹیوب چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لوگوں تک پہنچائیں، اور اللہ رب العزت کے حضور جب بھی ہاتھ اٹھائیں نماز کے بعد، ذکر و اذکار کے بعد، تو اللہ رب العزت سے یکسوئی، توجہ اور خشوع و خضوع کی دعا مانگیں، استقامت کی دعا مانگیں۔ ہمیں آج کل اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہمارے یکسوئی نہیں بن رہی، توجہ نہیں بن رہی۔ اس کی مین ایک چیز زیادہ ہے کہ ہم زیادہ موبائل استعمال کرتے ہیں، ہمارا زیادہ دن ذہن بھٹکتا ہے ادھر ادھر، اور بہت کچھ ہم بد نگاہی بھی کرتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ پھر جب ہم وظائف پر بیٹھتے ہیں، نماز پر بیٹھتے ہیں، تو ہماری توجہ نہیں بنتی، ہمارا خشوع و خضوع نہیں ہوتا۔ تو جب خشوع و خضوع نہیں ہوگا تو کیا ہوگا کہ وہ عبادت مقبول نہیں ہوگی، وہ صرف ایک فارمیلٹی ہے، ہم نے 5 وقت نماز پڑھی ہے، گئے مسجد میں نماز پڑھ کے واپس آ گئے، یہ فارمیلٹی ہے، ہم نے کہا کہ جی ہمارا فرض ہم نے ادا کر دیا، ہوا یا نہیں ہوا۔ لیکن نماز جو ہے اس میں یکسوئی ضروری ہے، توجہ ضروری ہے۔ اللہ رب العزت سے آپ ملاقات کے لیے جا رہے ہیں، اللہ رب العزت سے آپ ملاقات کے لیے جا رہے ہیں، تو پھر اسی طرح یکسوئی اور توجہ ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ آسانی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔